नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 119 का तर्जुमा और तफसीर सीखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 119 के तर्जुमा से। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको भेजा है हक़ के साथ बशीर और नज़ीर बनाकर, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल नहीं किया जाएगा जहन्नमियों के बारे में। अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 119 की तफसीर देखेंगे। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको भेजा है हक़ के साथ बशीर और नज़ीर बनाकर। इस आयत में अल्लाह ताला ने वाज़े फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा है। तफसीर सादी हवाला नंबर 155-156/1 है। बशीरन यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स को दुनियावी और उखरवी सआदत की खुशखबरी सुनाने वाले हैं जिसने आपकी अताअत की। व नज़ीरम, और इस शख्स की दुनियावी और उखरवी बदबख्ती और हलाकत से डराने वाले हैं जिसने आपकी नाफरमानी की। सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 45 का तर्जुमा है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको गवाही देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। सही बुखारी हवाला नंबर 4838 है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक यही अल्लाह ताला ने तौरात में भी फरमाया था। ए नबी, बेशक हमने आपको गवाही देने वाला और बशारत देने वाला और अनपढ़ों की हिफाजत करने वाला बनाकर भेजा है। आप मेरे बंदे हैं और मेरे रसूल हैं। मैंने आपका नाम मुतवक्कल रखा। आप ना बदखो हैं और ना सख्त दिल और ना बाज़ारों में शोर करने वाले, और ना वो बुराई का बदला बुराई से देंगे बल्कि मुआफ़ी और दरगुजर से काम लेंगे। और अल्लाह इनकी रूह इस वक्त तक कब्ज़ नहीं करेगा जब तक वो कज कौम अरबी को सीधा ना कर लें, यानी कि जब तक वो इनसे ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार ना करा लें। बस इस कलमा तौहीद के ज़रिए वो अंधी आँखों को और बहरे कानों को और पर्दा पड़े हुए दिलों को खोल देंगे। अब आयत के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल नहीं किया जाएगा जहन्नमियों के बारे में, यानी कि आपसे अहले दोज़ख के बारे में नहीं पूछा जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात कही गई है कि अगर लोग हिदायत कबूल ना करने के नतीजे में दोज़ख में भी चले जाएंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल नहीं किया जाएगा कि वो क्यों ईमान नहीं लाए, वो क्यों सीधे रास्ते पर नहीं चले। सूरह राद आयत नंबर 40 का तर्जुमा है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, बिलाशुबा आपके ज़िम्मे सिर्फ पहुँचा देना है और हमारे ज़िम्मे हिसाब लेना है। यानी जो लोग अपने तर्ज़ अमल की बिना पर जहन्नुम में चले जाएंगे उनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िम्मेदार नहीं हैं। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि ये क्यों जहन्नुम में पहुंच गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए ये जहन्नुमी क्यों हो गए। ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। कौन जन्नत में जाना चाहता है, कौन जहन्नुम में, ये इंसान के अपने अमाल से फ़ैसला किया जाएगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम हक़ को वाज़े कर देना है कि इसकी वजाहत में कमी ना रह जाए। हक़ बात को सुनने के बाद फिर सारी ज़िम्मेदारी हर इंसान की इनफरादी तौर पर अपनी है कि वो हक़ बात को किस हद तक अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाकर जन्नत का मुस्तहिक हो जाता है या जहन्नुम के रास्ते पर चल पड़ता है। हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 120 का तर्जुमा और तफसीर देखते हैं। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 120 के तर्जुमा से। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसी मुगालते में ना रहिए। हरगिज़ राज़ी ना होंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहूदी और ना नसरानी, जब तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैरवी ना करें इनकी मिल्लत की। कह दीजिए, हिदायत तो बस अल्लाह की हिदायत है। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी ख्वाहिशात की पैरवी की,
اس علم کے بعد جو آپ کے پاس آ چکا ہے، تو نہیں ہوگا اللہ کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کوئی مددگار اور نہ حمایتی۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 120 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کسی مغالطے میں نہ رہیے، ہرگز راضی نہ ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہودی اور نہ نصرانی، جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیروی نہ کریں ان کی ملت کی۔ یعنی کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سمجھایا ہے کہ آپ ان سے کوئی امید نہ رکھیں کہ وہ آپ کی بات کو سمجھیں گے اور حق کی دعوت کو قبول کریں گے، اور یہ سمجھایا گیا ہے کہ وہ ان کو راضی کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ان کے دین کے مطابق خود کو کر لیں۔ یہود و نصارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کے دین کی پیروی نہ کریں، کیونکہ وہ اپنے دین کو ہی اصل حق سمجھتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں خوش کرنے اور اپنے مطابق بنانے کی خواہش ترک کر دیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی خوشی کے لیے انہیں حق کی دعوت دیتے رہیں۔ اب ہم آیت کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ کہہ دیجئے ہدایت تو بس اللہ کی ہدایت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے مراد اللہ تعالیٰ کا صحیح، سچا اور سیدھا دین ہے، جس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث کیا گیا۔ رب العزت نے فرمایا سورہ آل عمران آیت نمبر 85 میں، اور جو شخص اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے گا تو وہ اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا۔ یعنی جو اللہ نے بتایا وہی سیدھا راستہ ہے۔ صحیح بخاری حوالہ نمبر 7311 ہے۔ سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ غالب رہے گا، اس میں علمی اور دینی غلبہ بھی داخل ہے، یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی اور وہ غالب ہی رہیں گے۔ اب ہم آیت کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی اس علم کے بعد جو آپ کے پاس آ چکا۔ یہاں نبی پاک کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خواہشات کی پیروی بالکل بھی نہ کریں، اور ایسا نہ سوچیں کہ چلو کچھ بات ان کی مان لی جائے اور کچھ اپنی منوا لی جائے۔ یہ طرز عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں بالکل بھی قابل قبول نہ ہوگا۔ یعنی دین کے معاملے میں کسی بھی قسم کے کمپرومائز سے سخت الفاظ میں روکا جا رہا ہے۔ ہم آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو نہیں ہوگا اللہ کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کوئی مددگار اور نہ حمایتی، معاذ اللہ۔ اس کو آیت کے پچھلے حصے کے تناظر میں سمجھیے جو کہ تھا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی اس علم کے بعد جو آپ کے پاس آ چکا، تو نہیں ہوگا اللہ کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کوئی مددگار اور حمایتی۔ یعنی یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی حالانکہ آپ کو ہم علم عطا کر چکے ہیں، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کوئی مددگار اور حمایتی نہ ہوگا، معاذ اللہ۔ یعنی کہ اللہ کا عدل ہر فرد کے لیے الگ نہیں ہے، یہ ہر فرد کے ساتھ بدلتا نہیں ہے۔ ایسے ہی ہر قوم اور ہر امت کے لیے قانون تبدیل نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہے کسی ایک قوم سے کوئی ایک معاملہ ہو دوسری قوم سے کوئی اور معاملہ ہو، اللہ سب کا ہے، اللہ کے اصول اور قوانین تبدیل ہونے والے نہیں ہیں۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 121 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 121 کے ترجمہ سے۔ اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے، وہی ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو اس کا کفر کرے گا تو وہی لوگ ہیں خسارے میں رہنے والے۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 121 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے تلاوت کا بڑا جامع لفظ استعمال کیا ہے۔ تلاوت کا مطلب پڑھنا بھی ہے، اور تلاوت کا مطلب ہے کسی کے پیچھے پیچھے چلنا یا فالو کرنا، یعنی وہ اس قرآن کی اتباع کرتے ہیں جیسا کہ پیروی کرنے کا حق ہے۔ یہاں تلاوت سے مراد اتباع ہے۔ تلاوت کا حق تب ادا ہوتا ہے جب اس کتاب کی پیروی کا حق ادا کیا جائے۔
قرآن حکیم کی پیروی انسان کو جنت کے باغوں میں لے جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ صحیح بخاری حوالہ نمبر 5026 ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رشک تو بس دو ہی آدمیوں پر ہونا چاہیے، ایک اس پر جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم دیا اور وہ دن رات اس کی تلاوت کرتا رہتا ہے کہ اس کا پڑوسی سن کر کہہ اٹھے کہ کاش مجھے بھی اس جیسا علم قرآن ہوتا اور میں بھی اس کی طرح عمل کرتا، اور وہ دوسرا جسے اللہ نے مال دیا ہو اور وہ اسے حق کے لیے لٹا رہا ہے، اس کو دیکھ کر دوسرا شخص کہہ اٹھتا ہے کہ کاش میرے پاس بھی اس کے جتنا مال ہوتا اور میں بھی اس کی طرح خرچ کرتا۔ آیت کے اگلے حصے کو دیکھتے ہیں۔ وہی ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی کہ جو قرآن کی پیروی کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، وہی لوگ ہیں جو کہ اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور اس پر ایمان رکھنے کا تقاضا یہی ہے کہ اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق ڈھال لیا جائے، اور یہ وہی لوگ ہیں جو کہ کتاب پر ایمان لاتے ہیں، تمام رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں اور رسولوں کے درمیان فرق نہیں کرتے۔ سورہ الاسراء آیت نمبر 107-108 کا ترجمہ ہے، آپ کہتے ہیں تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، یقیناً اس سے پہلے جن لوگوں کو علم دیا گیا جب ان پر یہ پڑھا جاتا ہے تو وہ ٹھوڑیوں کے بل سجدہ کرتے ہوئے گر جاتے ہیں، اور وہ کہہ اٹھتے ہیں کہ پاک ہے ہمارا رب، یقیناً ہمارے رب کا وعدہ بلا شبہ ہمیشہ سے پورا کیا ہوا ہے۔ اب ہم آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں، اور جو اس کا کفر کرے گا تو وہی لوگ ہیں خسارے میں رہنے والے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جو اہل کتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لائیں گے وہ جہنم میں جائیں گے۔ رب العزت کا فرمان ہے، اور گروہوں میں سے جو اس کا انکار کرے گا تو اس کے وعدے کی جگہ آگ ہے۔ یہ سورہ ہود آیت نمبر 17 کا ترجمہ ہے۔ صحیح مسلم حوالہ نمبر 386 ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اس امت کا کوئی بھی یہودی ہو یا عیسائی میری بات سنے، شریعت جس کے ساتھ میں بھیجا گیا یعنی اسلام، اور وہ اس پر ایمان نہ لائے گا تو اس کا ٹھکانہ جہنم والوں میں ہوگا۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 122 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 122 کے ترجمہ سے۔ اے اولاد یعقوب، یاد کرو میرے اس انعام کو جو میں نے تم پر کیا، اور یہ کہ میں نے تمہیں فضیلت دی تھی اہل عالم پر۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 122 کی تفسیر دیکھیں گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اپنی نعمت یاد دلائی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی شریعت کی نعمت کو یاد کرو۔ بنی اسرائیل سے نعمت یاد کرنے کا مطالبہ اس لیے کیا گیا تاکہ وہ اس نعمت کا حق ادا کریں، اور نعمت کا حق ادا کرنے کے لیے اس شریعت پر خود عمل پیرا ہو جائیں، اس کے قانون کے مطابق فیصلے کریں اور اس نعمت کو دوسروں تک پہنچائیں۔ اور یہ کہ میں نے تمہیں فضیلت دی تھی اہل عالم پر، یعنی اپنے زمانے کے جہان پر فضیلت عطا کی تھی تمہیں۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 123 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 123 کے ترجمہ سے۔ اور ڈرو اس دن سے کہ جس دن کوئی جان کسی دوسری جان کے کچھ بھی کام نہ آ سکے گی، اور نہ اس سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا، اور نہ اس سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی، اور نہ اس سے کوئی سفارش فائدہ دے سکے گی، اور نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 123 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو قیامت کے دن سے ڈرایا ہے، کیونکہ اس دن کوئی نفس کسی دوسرے نفس کے کام نہیں آئے گا، صرف اور صرف عمل کام آئیں گے، اور اس دن کوئی فدیہ قبول بھی نہیں کیا جائے گا، کوئی سفارش بھی فائدہ نہیں دے گی۔ اس دن ایسا نہیں ہوگا کہ فدیہ لے کر کسی کو چھوڑ دیا جائے، یا کسی کی سفارش آ جائے تو اس کو چھوڑ دیا جائے، اور ان سے کسی قسم کی عذاب میں نرمی نہیں کی جائے گی، جو کہ اپنی اعمال کی بدولت جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اس آیت میں بنی اسرائیل کو ان کے فرائض یاد دلائے گئے ہیں، اور ان کی توجہ اس طرف دلائی گئی ہے کہ وہ اپنی آخرت کو بہتر کرنے کے لیے اپنی دنیاوی زندگی کو بہتر کریں۔
मत समझें कि कोई फ़िदिया या कोई सिफ़ारिश या कोई और मदद हमारे काम आ सकेगी। उस दिन सिर्फ़ और सिर्फ़ तमाम लोगों के आखिरी ज़िंदगी की बेहतरी का फ़ैसला सिर्फ़ और सिर्फ़ दुनिया में किए गए अमाल पर होगा। अब हम अल्लाह ताला की तौफ़ीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 124 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 124 के तर्जुमा से। और ज़रा याद करो, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया उसके रब ने बहुत सी बातों में, तो इसने इन सब को पूरा कर दिखाया। तब फरमाया, ए इब्राहीम, अब मैं तुम्हें नौए इंसानी का इमाम बनाने वाला हूँ। उन्होंने कहा, और मेरी औलाद में से भी? फरमाया, मेरा ये अहद जालिमों से मुतल्लिक नहीं होगा। हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 124 की तफसीर देखते हैं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल अपना जद्दे अमजद समझते थे और उनसे निस्बत को अपने लिए एजाज़ समझते थे। अल्लाह ताला ने उनकी सरकशियों के बाद निस्बत याद दिलाई है ताकि वो अपने रवैये पर नजर षानी करें और अपने रब की तरफ लौट आएं। जब कोई अल्लाह ताला का हो जाता है और अल्लाह ताला इसको बड़ा काम सौंपना चाहता है तो बड़ी आजमाइशें आती हैं। आजमाइश खरे और खोटे की पहचान बता देती है और किसी इंसान के मुकाम को वाज़े कर देती है कि कौन किस दर्जे पर फायज होने के लायक है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सी चीज़ों से आजमाया गया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को घर बार छोड़ना पड़ा, नमरूद के दरबार में हक बात पेश करने की पादाश में आग में फेंकवाया गया, बीवी और शीरख्वार बच्चे को रब के हुक्म से वीराने में छोड़ना पड़ा, बेटे को ज़िबा करने का हुक्म मिला जिसे उन्होंने बिला चूओं चरा तस्लीम कर लिया। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम आजमाइशों में ऐसे पूरे उतरे कि अल्लाह ताला ने सूरह नजम आयत नंबर 37 में उनकी इन अल्फाज में तारीफ़ की, और इब्राहीम तो वो है जिसने वफ़ा का हक़ अदा कर दिया। आयत के अगले हिस्से की तरफ पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, यकीनन मैं तुम्हें सब लोगों के लिए इमाम बनाने वाला हूँ। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो फजीलत और दर्जात मिले, इसका फ़ैसला तब किया गया जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत सख्तियों के साथ आजमाया गया और वो अल्लाह ताला के सच्चे फरमाबरदार साबित हुए। इससे साबित हुआ कि कुर्बानी की कीमत पर किसी मकसद को इख्तियार करने वाला ही इस मकसद के रास्ते में सबसे आगे होता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम तमाम आजमाइशों में पूरे उतरे तो आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से ये इनाम मिला कि अल्लाह ताला ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंसानों का रहनुमा बनाया। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इंसानों को अल्लाह ताला तक पहुंचाते थे, भलाई के कामों में सबसे आगे थे और वो लोगों के महबूब कायद थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, आपको लोगों का इमाम और रहनुमा बनाऊंगा, लोग आपके तरीक़े ज़िंदगी की पैरवी करेंगे और आपको अजर अजीम भी मिलेगा और लोगों में हमेशा आपकी मदह और सना का सिलसिला जारी रहेगा। आयत का अगला हिस्सा देखते हैं। उन्होंने कहा, और मेरी औलाद में से भी? सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बुलंद मुकाम अता फरमाया तो उन्होंने खुश होकर अपनी औलाद के लिए भी दरख्वास्त की ताकि इनकी औलाद को भी बड़े दर्जात मिलें, और ये दुआ भी की कि औलाद में अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत पाने वालों की कसरत हो। रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े फरमाया है कि इंसानी फितरत के अंदर ये तलब मौजूद होती है कि इसका सिलसिला इसकी औलाद के ज़रिए जारी रहे। इसी फितरी जज्बे के तहत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सवाल किया ताकि इनकी औलाद में भी इस्लाह का सिलसिला जारी रहे। अब आयत के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। फरमाया, मेरा ये अहद ज़ालिमों से मुतल्लिक नहीं होगा। यहाँ अल्लाह पाक ने इस बात की वजाहत फरमाई है कि ज़ालिम दीन में इमामत के मुकाम तक नहीं पहुँचेगा क्योंकि जुल्म इस मुकाम के मुनाफी है। इससे साबित होता है कि इमामत और क़यादत इन लोगों का हक़ है जो अपने शऊर से, अपने अमल से, अपने ईमान से अपने आप को क़यादत का मुस्तहिक साबित करते हैं। अब ये देखते हैं कि ज़ालिम कौन है। अल्लाह ताला की हदूद से निकल जाने वाला ज़ालिम है, शिर्क करने वाले ज़ालिम हैं, अल्लाह ताला के नाजिल करदा कानून के मुताबिक फ़ैसला ना करने वाले भी ज़ालिम हैं, अल्लाह ताला के घरों में इसके नाम की याद से रोकने और इनको वीरानी की तरफ लाने वाले भी ज़ालिम हैं, अल्लाह ताला की तरफ से आने वाली गवाही को छुपाने वाले ज़ालिम हैं, रब की नसीहत से मुंह फेरने वाले भी ज़ालिम हैं। और इन तमाम के बारे में कहा गया है, मेरा ये हद ज़ालिमों से मुतल्लिक नहीं होगा।